बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये एक भाई साहब हैं इंस्टाग्राम पर, सारी ज़िंदगी वितर की नमाज गलत अदा करते आ रहे थे हम, और इन्हें अभी नया नया बुखार चढ़ा है इस बात का, और वो लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि सब कॉन्टिनेंट में यानी बड़े सग़ीर में सारे के सारे लोग ज़िंदगी भर अपनी वितर की नमाज गलत पढ़ते आए। इन्होंने अपनी वीडियो में कुछ हदीसें पेश की हैं और कुछ क्लेम्स किए हैं, और इनके कई सारे क्लेम्स ऐसे हैं जिनका हदीसों से कोई ताल्लुक़ भी नहीं है। पिछले 2 दिनों में करीब 6 लोगों ने मुझे इनकी वीडियो सेंड की और मुझसे इनका जवाब देने के लिए कहा। हालांकि मैंने तहरीरी शक्ल में जवाब दे दिया था वहाँ पर, लेकिन फिर मैंने इसको मुनासिब समझा कि एक तफसीली जवाब पर इस पर एक वीडियो बना दी जाए, और इन भाई साहब ने अपनी वीडियो में जितने भी एतराज़ रखे हैं उन सारे एतराज़ का 1 बाय 1 हदीस की रोशनी में जवाब दिया जाए। तो इन भाई साहब ने अपनी वीडियो में 4 बुनियादी तौर पर एतराज़ किए हैं। उनमें से पहला एतराज़ ये है कि वित्र की नमाज को मगरिब की नमाज की तरह नहीं पढ़ना चाहिए। ये इनका दावा है कि इस तरह से नमाज़ पढ़ने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी वितर की नमाज को मगरिब की नमाज की तरह अदा मत करो। नाउ ये वो हदीस है जो मुस्तदरक हाकिम में रिपोर्ट हुई है, इमाम दाराकुतनी ने इसको रिपोर्ट किया है। तो इनके इस दावे में कितनी सच्चाई है, आइए वो देखते हैं। इन्होंने अपने इस दावे के लिए इमाम हाकिम की किताब अल मुस्तदरक से हदीस नंबर 1137 से एक रिवायत पेश की है। वो रिवायत क्या है, आइए मैं आपके सामने पेश करता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वित्र की 3 रकात को मगरिब की 3 रकात के मुशाबे मत करो, बल्कि इसे 5 या 7 या 9 बना लो। तो हदीस में यह है कि मगरिब की 3 रकात के मुशाबे वित्र की 3 रकात को मत करो, बल्कि उसे या तो 5 बना लो या 7 बना लो या 9 बना लो। लेकिन इन भाई साहब ने क्या मतलब निकाला? इन्होंने मतलब निकाला कि जिस तरह मगरिब की 3 रकातें पढ़ते हो और 2 रकात में बैठकर अत्तहियात पढ़ते हो, वो मत पढ़ो और खड़े हो जाओ, बल्कि तीसरी रकात में डायरेक्टली अत्तहियात पढ़ो। अब बताएं कि ये जो हदीस इन्होंने पेश की है और ये जो दावा इन्होंने किया है, इन दोनों में कौन सा कनेक्शन है? हदीस में कहीं पर भी इस तरह की कोई बात नहीं लिखी। इनकी पेश करदा हदीस में इस तरह की कोई बात कहीं पर नहीं लिखी है कि मगरिब की 2nd रकात में अगर बैठते हो तो वित्र की 2nd रकात में नहीं बैठना है, बल्कि बात तो कुछ और लिखी है कि जो वित्र की नमाज है उसे या तो 5 बना लो या 7 बना लो या 9 बना लो। इस बात का कहीं पर भी जिक्र नहीं है कि 2nd रकात में बैठना नहीं है। तो फिर इस हदीस के सहारे इन भाई ने जो दावा किया है वो असल में झूठ पर मबनी है। अब आइए हम इस हदीस का जवाब भी आपके सामने पेश करते हैं कि यहाँ पर जो लिखा है कि उसे 5 बना लो या 7 बना लो या 9 बना लो, असल में इस बात का ताल्लुक़ और रात की वित्र का ताल्लुक़ यहाँ पर तहज्जुद के साथ में है। आइए इस पर मैं एक हदीस पेश करता हूँ और उसके बाद मुहद्दिसीन की शरह भी उस पर आपके सामने पेश करूँगा। इमाम बहकी अपनी किताब खिलाफियात में जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 334 पर लिखते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मगरिब की तरह वित्र को 3 रकात मत पढ़ो, बल्कि 5 रकात पढ़ो, 7 रकात पढ़ो, 9 पढ़ो, 11 पढ़ो या 11 से भी ज़्यादा पढ़ो। तो ये हदीस देखने के बाद हमें ये पता चल जाता है कि उस रिवायत का ताल्लुक़ सिर्फ 9 रकात तक नहीं है, बल्कि उससे ज़्यादा भी है। यानी कि जब आप वित्र की नमाज रात के आखिर हिस्से में पढ़ते हैं तहज्जुद के वक्त में, तो बेहतर ये है कि आप उससे पहले 2 मिलाकर या तो उसे 5 कर लें, या फिर उससे पहले 4 मिलाकर उसे 7 कर लें, या फिर उससे पहले 8 मिलाकर के उसे 11 कर लें। यानी कि जो वित्र की नमाज है वो 3 रकात है, और उससे पहले तहज्जुद की नमाज़ों को, उसकी नफिल को मिलाने की तरगीब दी जा रही है कि उसको मिलाकर या तो 5 कर लें या 7 कर लें या 9 कर लें और या 11 कर लें। और यही बात एक बहुत बड़े मुहद्दिस इमाम तहावी ने भी अपनी किताब शरह मानिउल आसार में जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 292 पर लिखी हुई है। इस हदीस के बारे में लिखते हैं, इसमें एहतिमाल है कि वित्र को तन्हा पढ़ने में कराहत हो, हत्ता कि इसके साथ कुछ रकातों को जोड़ दिया जाए, जैसा कि हमने इससे पहले हज़रत इब्न अब्बास और हज़रत आयशा से रिवायत बयान की है। तो इस तरह वित्र से पहले नफिल हो जाएंगी, और जो मना है वो तन्हा वित्र के लिए है। इसी बात को दूसरे बहुत बड़े मुहद्दिस इमाम बदरुद्दीन आइनी अपनी किताब उम्दतुल कारी शरह सही बुखारी जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 253 पर लिखते हैं। यानी कि वित्र को मगरिब की तरह मत पढ़ो, उसके मुशाबे मत करो। उस हदीस का मतलब मुहद्दिसीन के नज़दीक ये है कि
मगरिब से पहले 3 रकात से पहले कोई और नमाज नहीं होती है, लेकिन वितर से पहले आप तहज्जुद की रकातों को जोड़ लें और वितर को तन्हा ना पढ़ें, और फिर इस तरह से तहज्जुद के नफिल को जोड़ करके आपकी जो वितर होंगी वो या तो 5 बन जाएंगी या 7 बन जाएंगी, 9 बन जाएंगी और 11 बन जाएंगी। देखिए, मुहद्दिसीन ने किसी ने भी ये मतलब नहीं समझा जो उन भाई साहब ने निकाला था कि जिस तरह मगरिब में आप सेकंड रकात पर बैठ जाते हैं उस तरह वितर में मत बैठें। ये वाला मतलब इस हदीस में है ही नहीं। उसके अलावा दूसरे एक बहुत बड़े मुहद्दिस मुल्ला अली कारी ने भी इस बात को बयान किया है कि मगरिब के साथ मुशाबिहत ना करने का मतलब क्या है। मुल्ला अली कारी अपनी किताब मिरकातुल मफाती शरह मिशकातुल मसाबीह जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 328 पर लिखते हैं, इससे मुराद है कि वितर को कुनूत के बगैर ना पढ़ी जाए। यानी कि मुशाबिहत ना करने का मतलब ये है कि जब आप वितर में कुनूत पढ़ लेंगे तीसरी रकात में तो फिर मुशाबिहत वाला मामला ख़त्म हो जाएगा और मुशाबिहत नहीं होगी। और मुशाबिहत तब होगी कि अगर आप वितर में कुनूत नहीं पढ़ते हैं तो फिर आपकी जो वितर की नमाज है 3 रकात वो मगरिब के मुशाबे हो जाएगी, और इस तरह करने से मना किया है। यानी कि आपके लिए हुक्म है कि आप वितर की नमाज में आखिरी रकात में कुनूत पढ़ करके अपनी वितर की नमाज को मगरिब की नमाज से अलग कर लें। तो हदीस की रोशनी में और मुहद्दिसीन के अक़वाल से हमने मगरिब और वितर के दरमियान फ़र्क को साबित कर दिया। अब इन भाई साहब ने एक और बात आखिरी में अपनी वीडियो में बोली थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तरीका ये था, सुन्नत ये थी कि आप 2 रकात पर पहले सलाम फेर देते थे वितर में और फिर 1 रकात को अलग से पढ़ते थे। यानी कि 3 रकात का तरीका उनके नज़दीक सुन्नत ये है कि पहले 2 रकात पर आप सलाम फेर दें और उसके बाद तीसरी रकात एक अलग से पढ़ें और फिर सलाम फेरें। इनफैक्ट नबी अलैहि सलाम की सुन्नत तो ये भी थी कि वो 2 रकतें वितर की अदा किया करते थे, सलाम फेरते थे और उसके बाद एक सिंगल रकत अदा किया करते थे, बिकॉज वितर लिटरली मीन्स ऑड। लेकिन तो इसके जवाब में आपको बता दूं कि ये जो 1 रकात अलग से पढ़ने का तरीका है वितर का, ये मनसूख है। आइए इस पर दलील पेश करता हूँ। इमाम इब्न अब्दुल बर अपनी किताब अत-तमहीद में जिल्द नंबर 13 सफ़ा नंबर 254 पर फरमाते हैं, हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1 रकात वितर पढ़ने से मना फरमा दिया है। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक हदीस पेश की, लेकिन इस तरह की बहुत सारी हदीसें मौजूद हैं किताबों में जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 1 रकात वितर पढ़ने से मना फरमाया है। तो यानी कि उन भाई साहब ने जिस हदीस से ये समझा है कि वितर को 1 रकात अलग से पढ़नी चाहिए, तो वो हदीस मनसूख है और मनसूख हदीस को दलील नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1 रकात वितर पढ़ने से मना फरमा दिया है। अब आइए हम आपके सामने इस पर दलील पेश करते हैं कि साफ़ लफ्ज़ों में बाकी तमाम मामलों में वितर की नमाज को मगरिब की तरह पढ़ने का हुक्म दिया गया है। इमाम अब्दुर रज़्ज़ाक़ अपनी मुसन्नफ़ में हदीस नंबर 4676 में रिवायत नकल करते हैं, हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मगरिब की नमाज दिन की वितर है, लिहाजा दिन की तरह रात में भी वितर की नमाज पढ़ो। इमाम तहावी अपनी शरह मानिउल आसार जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 279 में लिखते हैं, हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जब रात की वितर की नमाज के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, क्या तू दिन की वितर की नमाज को नहीं जानता? तो पूछने वाले ने कहा, हाँ वो तो मगरिब की नमाज है। तो हज़रत इब्न उमर ने कहा कि तुमने सच कहा, यानी कि रात की नमाज भी वितर की उसी तरह है जिस तरह मगरिब की है। इमाम बहकी अपनी किताब अल खिलाफियात में जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 334 में लिखते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात की वितर की नमाज 3 रकात है, दिन की वितर यानी मगरिब की नमाज की तरह। इमाम निमवी हनफी ने अपनी किताब आसारुस सुनन सफ़ा नंबर 165 पर इसकी सनद को सही कहा है। इसी तरह इमाम तबरानी अपनी मौजमुल औसत जिल्द नंबर 7 सफ़ा नंबर 165 में लिखते हैं, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वितर की नमाज 3 रकात हैं मगरिब की नमाज की तरह। तो देखें, इतनी सारी हदीसों से ये साबित हुआ कि बाकी तमाम मामलों में जो वितर की नमाज है वो मगरिब की नमाज की तरह ही होगी। तो मगरिब की नमाज 3 रकात होती है तो वितर की नमाज भी 3 रकात होगी, और मगरिब की नमाज में सेकंड रकात में अतहियात पढ़ी जाती है तो वितर की नमाज में भी सेकंड रकात में अतहियात पढ़ी जाएगी, और ये हुक्म ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से साबित है। फिर आगे इन भाई साहब ने दावा किया कि
وطر کی نماز میں سیکنڈ رکعت میں بیٹھنا نہیں ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیکنڈ رکعت میں بیٹھنے سے منع فرمایا ہے۔ وطر کی نماز میں ہلکا سا چینج آتا ہے۔ وطر کی نماز میں آپ کو سیکنڈ رکعت میں تشہد ادا نہیں کرنا ہوتا۔ نماز میں تشہد کا ایلیمنٹ وہ ہوتا ہے جہاں ہم بیٹھتے ہیں اور التحیات ادا کرتے ہیں۔ نارملی تشہد سیکنڈ اور فورتھ رکعت میں ادا کیا جاتا ہے جو ایون نمبر کی رکعتیں ہوتی ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت کلیئر کیا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ جب تم وطر کی نماز ادا کرو تو سیکنڈ رکعت میں تشہد ادا مت کرو اور تھرڈ رکعت میں ڈائریکٹلی کھڑے ہونے کے بعد تشہد ادا کرو، درود پڑھو، دعا کرو اینڈ موو آن۔ حالانکہ اس بات پر انہوں نے کوئی بھی دلیل پیش نہیں کی ہے اور بلا دلیل کسی کی بات بھی قبول نہیں کی جا سکتی۔ اب آپ کو بتا دوں کہ اگرچہ انہوں نے اس پر کوئی دلیل پیش نہیں کی کہ وطر کی سیکنڈ رکعت میں بیٹھنا نہیں ہے، لیکن ایک روایت ملتی ہے جہاں پر اس طرح کا ذکر ہے حضرت عائشہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 3 رکعت وطر پڑھی اور سب سے آخری رکعت میں قعدہ کیا، یعنی کہ سیکنڈ رکعت میں قعدہ نہیں کیا۔ تو اگر یہ جناب اس روایت کو اپنی دلیل سمجھ رہے ہیں تو آپ کو بتاؤں کہ اس طرح کی بہت ساری روایتیں وطر کے تعلق سے موجود ہیں، جس میں کسی میں ذکر ہے کہ آپ نے 5ویں رکعت پر قعدہ کیا، کسی میں ذکر ہے کہ آپ نے 6ٹھی رکعت پر قعدہ کیا، کسی میں ہے کہ آپ نے 7ویں میں التحیات پڑھی، کسی میں ہے کہ 9ویں میں التحیات پڑھی۔ آئیے ان میں سے کچھ روایتیں میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1720 پر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 13 رکعت پڑھتے اور صرف آخری میں بیٹھتے تھے۔ اسی طرح صحیح مسلم حدیث نمبر 1739 پر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 9 رکعت پڑھتے اور 8ویں میں بیٹھتے تھے۔ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 1191 پر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وطر کی 9 رکعت پڑھتے اور 8ویں رکعت پر بیٹھتے تھے۔ صحیح ابن حبان حدیث 2441 پر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 7 رکعت وطر پڑھتے مگر 6ٹھی رکعت پر تشہد پڑھتے تھے۔ تو ان بھائی صاحب نے صرف ایک روایت پڑھی ہوگی اور شور مچانا شروع کر دیا کہ وطر کی سیکنڈ رکعت میں بیٹھنا نہیں چاہیے، تیار نہیں پڑھنی چاہیے، صرف آخری رکعت میں یعنی کہ تیسری رکعت میں بیٹھنا چاہیے۔ تو اب ان کے سامنے جو میں نے اور دلیلیں پیش کی ہیں، صحیح مسلم سے پیش کی، ابن ماجہ سے پیش کی، ابن حبان سے پیش کی، ان میں تو یہ بھی ذکر ہے کہ آپ نے 5ویں رکعت پر قعدہ کیا، آپ نے 8ویں رکعت پر قعدہ کیا، 6ٹھی رکعت پر قعدہ کیا، 9ویں رکعت پر قعدہ کیا اور 13 رکعت میں سب سے آخری رکعت پر قعدہ کیا۔ تو اب یہ جناب ان روایتوں کے بارے میں کیا کہیں گے؟ تو مسئلہ یہ ہے کہ فقہائے کرام حدیثوں سے جب کسی مسئلے کو اخذ کرتے ہیں، جب کسی چیز کو دلیل بناتے ہیں تو اس سے متعلق تمام حدیثوں کو پہلے جمع کرتے ہیں، پھر یہ دیکھتے ہیں کہ ان میں کون سا جو عمل ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو راجح ہے، یعنی کہ جس عمل کو آپ نے پابندی کے ساتھ میں، ہمیشگی کے ساتھ میں برقرار رکھا ہو، اور پھر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ان حدیثوں میں ناسخ کون سی ہیں، منسوخ کون سی ہیں، ضعیف کون سی ہیں، صحیح کون سی ہیں، اور ان میں کون سی حدیث پر صحابہ کا پرماننٹ عمل رہا ہے۔ اس لیے حدیثوں سے مسئلہ نکالنا اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ نے صرف ایک روایت پڑھی اور لوگوں میں بتانا شروع کر دیا کہ نماز تو اس طرح ہوتی ہے اور ساری زندگی آپ وطر کی نماز غلط پڑھتے آئے ہیں۔ ابھی اوپر ہم صحابہ، تابعین اور محدثین سے یہ ثابت کر چکے ہیں کہ وطر کی نماز اسی طرح سے پڑھی جائے گی جس طرح سے مغرب کی نماز پڑھی جاتی ہے، یعنی کہ اس میں بھی سیکنڈ رکعت میں التحیات پڑھتے ہیں تو وطر میں بھی پڑھیں گے، اور مغرب کی نمازیں رکعت جو ہیں وہ 3 ہوتی ہیں تو وطر کی بھی 3 رکعت ہوں گی۔ اب آئیے ہم ایک بالکل کھلے الفاظوں میں ایک دلیل پیش کرتے ہیں جس میں اس بات کا ذکر ہے کہ ہر 2 رکعت پر التحیات پڑھنا ضروری ہے۔ امام مسلم اپنی صحیح مسلم میں حدیث نمبر 1110 پر حدیث نقل کرتے ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازوں کی کیفیت بیان کرتے ہوئے فرماتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر 2 رکعت کے بعد التحیات پڑھتے تھے۔ تو اس حدیث سے پتہ چل گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو معمول تھا نمازوں میں وہ یہ تھا کہ آپ ہر 2 رکعت کے بعد التحیات پڑھتے تھے۔ تو پھر اسی طرح سے مغرب کی نمازوں میں بھی سیکنڈ رکعت پر التحیات پڑھی جاتی ہے اور اسی طرح سے وطر کی نماز میں بھی سیکنڈ رکعت پر التحیات پڑھی جائے گی۔ پھر تیسرا جو ان کا اعتراض تھا وہ یہ کہ ہم لوگ وطر میں دعائے قنوت پڑھتے ہیں ہمارے سب کانٹیننٹ میں، اور یہ غلط ہے اور اس کی جگہ پر قنوت نازلہ پڑھنی چاہیے۔ بچپن سے ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ سیکنڈ رکعت میں بیٹھنا ہے، التحیات پڑھنا ہے، پھر تھرڈ رکعت میں کھڑے ہونا ہے، اور پھر تھرڈ رکعت میں رکوع میں جانے سے پہلے دعائے قنوت پڑھنی ہے۔ لیکن نبی علیہ السلام کی سنت تھی کہ وہ قنوت نازلہ پڑھا کرتے تھے۔ تو آپ کو بتاؤں کہ قنوت نازلہ ایک الگ چیز ہے اور اس کو الگ موقعوں پر پڑھا جاتا ہے، اور دعائے قنوت ایک الگ چیز ہے۔ قنوت نازلہ بیسکلی اس وقت پڑھی جاتی ہے کہ جب مسلمانوں پر کوئی مصیبت آئی ہو
اور اس مصیبت کو دفع کرنے کا ارادہ ہو۔ تب اس حالت میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے قنوت نازلہ پڑھی ہے، اور محدثین نے بھی یہی سمجھا ہے کہ قنوت نازلہ مصیبت کے وقت میں پڑھی جاتی ہے، اور جب مصیبت ختم ہو جائے تو اسے روک دینا چاہیے۔ آئیے میں اس پر ایک حدیث پیش کرتا ہوں۔ امام مسلم اپنی صحیح مسلم میں حدیث نمبر 1542 پر حدیث لکھتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 1 مہینے تک اپنی نمازوں میں قنوت نازلہ پڑھی۔ آخر میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھنا چھوڑ دی، تو میں نے اس کی وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا، کیا تم دیکھتے نہیں کہ جن کے لیے نجات کی دعا کی جاتی تھی وہ تو آ گئے ہیں۔ اسی طرح سنن نسائی میں حدیث نمبر 1076 میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمیع اللہ لمن حمیدہ کہنے کے بعد ظہر اور عشاء میں قنوت نازلہ پڑھتے تھے۔ اسی کتاب میں حدیث نمبر 1077 میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فجر اور مغرب کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھتے تھے۔ تو یعنی کہ ثابت ہوا قنوت نازلہ اس وقت پڑھنے کی دعا ہے کہ جب مسلمانوں پر کوئی مصیبت آئی ہو، اور جب وہ مصیبت ختم ہو جائے تو پھر قنوت نازلہ چھوڑ دی جاتی ہے۔ اور امام مسلم نے بھی جہاں پر یہ حدیث لکھی ہے اس کے باب میں یہی بات لکھی ہے کہ قنوت نازلہ پڑھنا اس وقت مستحب ہے کہ جب مسلمانوں پر کوئی آفت آئی ہو۔ تو یعنی کہ قنوت نازلہ کا تعلق وتر کے ساتھ خاص نہیں ہے، اور قنوت نازلہ کا تعلق عشاء کے ساتھ بھی خاص نہیں ہے، بلکہ ابھی حدیث ہم نے آپ کے سامنے پیش کی، فجر میں بھی پڑھنے کا ذکر ہے، ظہر میں بھی ہے، عشاء میں بھی ہے، اور مغرب میں بھی ہے۔ اور قنوت نازلہ رکوع سے اٹھنے کے بعد پڑھی جاتی ہے، جبکہ دعائے قنوت کا جو تعلق ہے وہ وتر کے ساتھ ہے اور عشاء کے ساتھ ہے، اور یہ کہ یہ رکوع سے پہلے پڑھی جاتی ہے۔ آئیے اب دعائے قنوت پر بھی ایک حدیث پیش کر دیتا ہوں۔ امام نسائی اپنی سنن میں حدیث نمبر 1700 پر روایت نقل کرتے ہیں، ابن ابی کعب کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وتر 3 رکعت پڑھتے تھے۔ پہلی رکعت میں سبح اسم ربک الاعلیٰ، دوسری میں قل یا ایھا الکافرون، تیسری میں قل ھو اللہ احد پڑھتے، اور دعائے قنوت رکوع سے پہلے پڑھتے۔ تو پتہ چلا کہ جو دعائے قنوت ہے وہ رکوع سے پہلے پڑھی جاتی ہے اور وتر میں پڑھی جاتی ہے اور رات کے وقت میں پڑھی جاتی ہے، جبکہ جو قنوت نازلہ ہے وہ الگ چیز ہے، اس کا تعلق نہ تو وتر کے ساتھ ہے نہ عشاء کے ساتھ ہے، بلکہ اس کا تعلق خاص مصیبت کے ساتھ ہے۔ اس لیے قنوت نازلہ والی حدیث کو دعائے قنوت کی جگہ پر فٹ کرنا یہ بالکل غلط ہے۔ اب ان بھائی صاحب کا آخری کلیم یہ ہے کہ 2 رکعت پر سلام پھیرنے کے بعد 1 رکعت وتر کو الگ سے پڑھنا چاہیے۔ حالانکہ میں اس سے پہلے دلیل دے چکا ہوں کہ 1 رکعت پڑھنے والی جو حدیث ہے وہ منسوخ ہو چکی ہے، لیکن اب آئیے میں دکھاتا ہوں کہ انہوں نے خیانت کہاں پر کی ہے۔ پہلے انہوں نے ایک دعویٰ کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وتر کی 2nd رکعت میں بیٹھتے نہیں تھے اور بیٹھنے سے منع فرمایا ہے، اور تیسری رکعت میں بیٹھتے تھے اور سلام پھیر دیتے تھے۔ نبی علیہ السلام کی سنت تھی کہ وہ 2nd رکعت میں بیٹھتے نہیں تھے، 3rd میں ڈائریکٹلی کھڑے ہو جایا کرتے تھے تاکہ مغرب سے اپنی وتر کو ڈیفرینشیٹ کر لیں۔ یہ ان کا ایک کلیم ہوا۔ پھر ان کا دوسرا کلیم یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ آپ دوسری رکعت میں بیٹھ کر سلام پھیر دیتے تھے اور پھر 1 رکعت الگ سے پڑھتے تھے۔ انفیکٹ نبی علیہ السلام کی سنت تو یہ بھی تھی کہ وہ 2 رکعتیں وتر کی ادا کیا کرتے تھے، سلام پھیرتے تھے اور اس کے بعد ایک سنگل رکعت ادا کیا کرتے تھے، بیکاز یعنی کہ ان بھائی صاحب کو خود یہ بات کلیئر نہیں ہے کہ دونوں میں سے عمل کس پہ کرنا ہے، کون سی چیز سنت ہے۔ یا تو یہ ممکن ہے کہ دوسری رکعت میں بیٹھا نہ جائے، صرف تیسری میں بیٹھا جائے، یا پھر یہ ممکن ہے کہ دوسری رکعت میں بیٹھ کر سلام پھیر دیا جائے اور 1 رکعت الگ سے پڑھ دی جائے۔ اب انہوں نے خیانت کیا کی، وہ یہ ہے کہ جس کتاب کا انہوں نے حوالہ دیا تھا مستدرک للحاکم کا، اسی کتاب میں حدیث نمبر 1139 پر امام حاکم نے ایک روایت نقل کی ہے جو انہی کے خلاف ہے۔ آئیے وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وتر کی پہلی 2 رکعت میں سلام نہیں پھیرتے تھے، یعنی کہ تیسری رکعت میں ہی سلام پھیرتے تھے۔ تو یعنی کہ ان کا جو دعویٰ ہے کہ دوسری رکعت میں سلام پھیر دیا جائے اور تیسری رکعت الگ سے پڑھی جائے، تو خود اس کے خلاف روایت موجود ہے، اسی کتاب میں موجود ہے جو انہوں نے اسکرین پر دکھائی تھی، لیکن وہ روایت نہیں دکھائی، اور اس روایت میں صاف صاف یہ بیان موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وتر کی دوسری رکعت میں سلام نہیں پھیرتے تھے، تیسری رکعت میں سلام پھیرتے تھے۔ تو اس طرح سے ان بھائی صاحب نے جتنی بھی حدیثوں کو مس انٹرپریٹ کیا تھا، ان کا غلط مطلب نکال کر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ تو الحمدللہ یہاں پر میں نے ان ساری چیزوں کے، ان کی ساری دلیلوں کے جواب دے دیے ہیں۔
अब फिर से मैं अपनी वीडियो को लास्ट में समराइज़ कर दूं कि वितर को 3 रकात पढ़ने को हदीस में रेकमेंड किया गया है। इस पर हदीसें मशहूर मौजूद हैं, यानी कि बहुत सारी हदीसें मौजूद हैं जिनसे ये साबित होता है कि वितर को 3 रकात पढ़ना चाहिए। दूसरा ये कि वितर की सेकंड रकात में बैठना चाहिए, तशहुद पढ़ना चाहिए और फिर तीसरी रकात में फिर से बैठना चाहिए, जिस तरह से मगरिब में पढ़ा जाता है। तीसरी बात ये कि वितर को भी मगरिब की तरह पढ़ने का हुक्म दिया गया है। और चौथी बात ये कि वितर में दुआए कुनूत पढ़नी चाहिए। कुनूत नाजिला का ताल्लुक वितर के साथ में नहीं है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्त अहबाब को शेयर करें। हो सकता है आपके ज़रिए किसी की इस्लाह हो जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।